अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए कोई ज़्यादा मुद्दत नहीं गुजरी थी कि आपको इतला दी गई कि कबीला खिदरज के एक सरदार साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बीमार हैं। आप उनकी इयादत के लिए बनु हारिस के महल्ले की तरफ तशरीफ़ ले गए। बनु हारिस का महल्ला मस्जिद नबवी के जनूब में मस्जिद कुबा के रास्ते पर वाक़ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथ हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवाज़ुन की देखिए कि आप गधे पर सवार होकर साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर तशरीफ़ ले जा रहे हैं। रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि सड़क के किनारे पर कुछ लोग एक जगह बैठे हुए हैं। इस इज्तिमा में मुसलमान, मुशरिक, यहूदी सभी कौमों के लोग बैठे हुए थे। नुमाया लोगों में अब्दुल्ला बिन अबी भी बैठा था। ये उस वक्त की बात है जब उसने अभी इस्लाम कबूल ना किया। हाज़रीन मजलिस में मशहूर सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके करीब से गुजरे तो इखलाकन आपने गधे को रोक लिया। गधे के कदमों से गर्द गुबार उड़ा तो अब्दुल्ला बिन अबी ने रुमाल से अपने चेहरे को ढांप लिया। मोहतरम दोस्तों, आपको खूब मालूम है कि ये शख्स दिल से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शदीद दुश्मन था। इसलिए कहने लगा, देखो मियाँ, हमारे ऊपर गुबार ना उड़ाओ। फिर कहने लगा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारे गधे की बू ने तो मजलिस का सारा मज़ा किरकिरा कर दिया। मोहतरम दोस्तों, अमूमन इस किस्म की मजालिस में अगर बाहर से कोई आदमी आए तो उसे बड़ी खुश दिली से मरहबा कहा जाता है, उसका इस्तकबाल किया जाता है। लेकिन अब्दुल्ला बिन अबी ने जो अल्फाज कहे वो उसकी बदबातनी का पता देते थे। ज़रा गौर कीजिए कि हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कदर अखलाक हमीदा के मालिक थे कि अब्दुल्ला की तल्ख बातों को नज़रअंदाज करते हुए अहले मजलिस को सलाम किया, गधे से नीचे उतरे और उनकी मजलिस में तशरीफ़ ले आए। फिर आप मखसूस अंदाज में लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया, दावत तौहीद पेश की और कुरान मजीद की थोड़ी सी तिलावत भी फरमाई। अब्दुल्ला बिन अबी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस से कुरान करीम सुना तो जल भुन गया। उसे कुरान तो यकीनन अच्छा लगा, मगर हाय रे हसद और बुग़्ज़ की आग, कहने लगा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हमें हर जगह तबलीग ना किया करो, ना हमें कुरान सुनाने की ज़रूरत है। हाँ, अगर कोई आपके घर आ जाए या आपसे कुरान की तिलावत सुनाने के लिए कहे तो बेशक उसे कुरान सुनाया करो, लेकिन हमें तो तंग ना करो। हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रासिखुल ईमान मुसलमान थे। अब्दुल्ला की इस गुस्ताखाना बातों की बर्दाश्त ना कर सके। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब तशरीफ़ लाए और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बड़े शौक़ से हमारी मजालिस के अंदर तशरीफ़ लाएँ, हमें वाज़ व नसीहत करें, हमें अल्लाह का कुरान सुनाएं। हमें आपकी गुफ्तगू और आपका कुरान पाक पढ़ना बहुत महबूब है। एक और सहाबी मजलिस में बैठे थे। वो अब्दुल्ला बिन अबी से कहने लगे, अल्लाह की कसम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गधे की बू तुम्हारे जिस्म की बदबू से कहीं बेहतर और अफजल है। मजलिस में बैठे हुए लोगों में चहमगोइयाँ शुरू हो गईं। अब्दुल्ला बिन अबी के बाज़ दोस्त बदतमीज़ी पर उतर आए। यहूदी तो इस किस्म के वाक़यात चाहते थे। उन्होंने अपनी लगाई बुझाई से माहौल को मज़ीद ख़राब कर दिया। थोड़ी देर बाद मजलिस का माहौल इस कदर बिगड़ा कि नौबत हाथापाई तक पहुँच गई। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रीक़ैन को ठंडा किया, उन्हें समझाया, चुप कराया। थोड़ी देर के बाद माहौल खुशगवार होता चला गया। अब्दुल्ला बिन अबी ने जिस ख़ब्र से बातिन का मुज़ाहरा किया था, यह कोई मामूली बात ना थी। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मजलिस का माहौल ठीक देखा तो अपने गधे पर सवार होकर हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर की तरफ रवाना हो गए। हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर वालों ने हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शानदार इस्तकबाल किया। उनके लिए इससे बढ़कर इज़्ज़त की बात क्या हो सकती थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर तशरीफ़ लाएँ। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजलिस में इज़्ज़त से बिठाया। मोहतरम दोस्तों, हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और
عبداللہ بن ابی دونوں ہی خزرج کے بڑے سردار تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سعد تم نے سنا نہیں کہ ابو حباب نے کیا کہا ہے؟ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کی گفتگو سنا دی۔ سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسے معاف کر دیں، اس سے درگزر کریں۔ اس شخص کو اپنا سربراہ بنانے پر اوس اور خزرج نے اتفاق کر لیا تھا۔ اس کے لیے سونے کا تاج تیار کیا جا رہا تھا تاکہ اس کے سر پر تاج شاہی رکھ کر اس کی باقاعدہ بادشاہت کا اعلان کر دیا جائے، مگر اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے۔ لوگ اس کو بھول کر آپ پر اسلام لے آئے۔ اب وہ یہ سمجھتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بادشاہی چھین لی ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 4566۔ اس واقعے کے تھوڑے عرصے بعد ہی غزوہ بدر پیش آیا، جس میں قریش کے بڑے بڑے 70 سردار قتل ہو جاتے ہیں۔ اب عبداللہ بن ابی نے بھی بدل نخواستہ اسلام قبول کر لیا، مگر اس کے دل میں بدستور نفاق اور کفر بھرا ہوا تھا۔ وہ جب تک زندہ رہا اسلام کے خلاف سازشیں کرتا رہا۔ اس شخص کے جرائم کو اگر تفصیل سے لکھا جائے تو اس کے لیے کتاب کی ضرورت ہے۔ اس نے متعدد بار مسلمانوں کو آپس میں لڑانے کی پوری کوشش کی تھی، مگر یہ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل تھا کہ ان کے درمیان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے۔ اس لیے جب بھی کوئی ایسا مسئلہ یا ایسا وقت پیش آیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں میں صلح کروا دی اور مسلمانوں کے درمیان پھر سے محبت ڈال دی۔ محترم دوستو، آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رئیس المنافقین کے بدترین سلوک کے جواب میں اس کے ساتھ کیسا حسن سلوک کیا۔ عبداللہ بن ابی کی موت ہو چکی ہے۔ اس کا بیٹا جس کا نام بھی عبداللہ ہی تھا اور وہ سچا پکا مسلمان تھا، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کرتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی قمیض مرحمت فرمائیے تاکہ میں اسے کفن دے سکوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قمیض عطا فرما دیتے ہیں۔ بات صرف قمیض دینے پر نہیں ٹھہرتی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے تشریف لے گئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر اپنی تشویش کا اظہار کر رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس منافق کا گھناؤنا سردار یاد دلا رہے ہیں۔ اس شخص نے فلاں فلاں موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی، اسلام دشمنی میں اس نے یہ کیا، اس نے وہ کیا، لہٰذا سب مناسب سمجھیں تو آپ اس کی نماز جنازہ نہ پڑھائیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم متبسم چہرے سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں، عمر پیچھے ہٹ جاؤ، مجھے اس کی نماز جنازہ پڑھانے دو۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو وہ منافق ہے، اس کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، ان منافقین کے لیے بخشش مانگیے یا نہ مانگیے، اگر ان کے لیے آپ 70 بار بھی بخشش مانگیں گے تو بھی اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرنے والا نہیں ہے۔ سورۃ توبہ آیت نمبر 80۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا والوں کو بتا رہے ہیں، سبق دینا چاہتے ہیں کہ مسلمان کا اخلاق کیسا ہو، اسلام میں کس طرح معاف کرنے کو پسند کیا گیا ہے، اسلام کس عمدہ اخلاق کی طرف دعوت دیتا ہے۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن ابی کا جنازہ پڑھا رہے ہیں اور اس کے لیے لمبی دعا مانگ رہے ہیں، حتیٰ کہ ایک صحابی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا لمبا جنازہ عبداللہ بن ابی کا پڑھایا، کسی اور کا نہیں پڑھایا۔ جنازہ پڑھانے کے بعد عبداللہ کی لاش کو بقیع میں دفنانے کے لیے لے جایا جا رہا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی قبر پر تشریف لے گئے، اخلاق کی اعلیٰ قدروں کو مزید بلند فرمایا۔ عبداللہ بن ابی کی لاش کو قبر میں اتارا جا چکا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اس کی لاش کو اوپر اٹھایا جائے۔ جب لاش کو اوپر اٹھایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے گھٹنوں پر رکھ لیا۔
اس کے چہرے سے کفن ہٹایا، اپنا چہرہ مبارک اور متھر لعاب دہن اس کے منہ میں ڈالا۔ آخری چیز وہ جو دنیا سے اپنے ساتھ لے گیا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن تھا۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ باکس میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ضرور لکھیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔